सन 2018 की हज के ऊपर मैंने वहाँ तारिक साहब से कहा, मैंने क्या मौलाना फला बहन है, पहले मैं बहन कहता था, बस एक बात बड़ी यहाँ हंसने वाली है, मैं उसको बहन कहूँ। मैंने क्या मौलाना, मैं इनसे पहली दफ़ा 2017 हज उम्रे पे मिला रमज़ान में, उनकी वालदा और उनके घर वालों को लेकर वो आए थे। तो मैंने कहा बहन आपको कुछ काम हो तो मुझे ज़रूर बताना, माफ़ करना ये बात, लेकिन जो हकीकत है वो हकीकत है। हमारे तसव्वुर में भी अल्लाह क्या फ़ैसले कर चुका होता है कि हमें नहीं पता होते हैं। फिर मैंने हज़रत मौलाना से कहा, मैंने कहा मौलाना आप इनसे बात करें। मौलाना ने बात की कि बेटी मैं मिलना चाहता हूँ। तो कहा कि मैं दुबई आ रही हूँ। तो मौलाना कहा मैं ज़रूर आऊँगा बेटी आपको मिलने। तो मैं हज से वापस दुबई आया और वो भी अपनी वालदा के साथ दुबई आ गई। मौलाना उन्हें मिले 6 से 8 घंटे वो अपनी वालदा के साथ थी, मौलाना अपने घर वालों के साथ थे, मिले। फिर वो भी आ गए, मैं भी इंडिया आ गया। मौलाना का अगर सफ़र था कनाडा का, मौलाना वहाँ चले गए। मौलाना मुझे कहते हैं कि बेटा अगर आपकी सना से कोई सगाई हो जाए तो बहुत अच्छा काम आ जाए। मैं अल्लाह की शान 3 दिन जमात में था, तो मेरे साथी मेरे दोस्त को मैंने कहा मौलाना का दिमाग सटका गया है। मैंने मौलाना के बेटे को मैसेज किया, मैंने कहा यार वालिद साहब का दिमाग, वो कनाडा में थे तो हमारे वक्त का फ़र्क था। तो बोले क्या हुआ? मैंने कहा मौलाना किसी के साथ किसी का भी निकाह जोड़ देते। अगर मैंने इनको ये बात कह दी ना तो ये मुझे जूता उठा के मारेंगे कि यही काम रह गया है। फिर मैंने अल्लाह के आगे मांगा, मैंने कहा यार बात तो बड़ी है लेकिन पता नहीं क्या है ये 2018 की मैं आपको बात कर रहा हूँ। 19 पूरा चला गया। 19 रमज़ान में हज़रत मौलाना अब्दुल रज़ाक साहब और हम साथ में इकट्ठे उम्रे के सफ़र पे साथ थे। तो मौलाना को मैंने कुछ चीज़ें बताई तो मौलाना मुस्कुराए। मौलाना में जाहिर सी बात है कोई भी मुस्कुराएगा आदमी। मैं एक तरह से मौलवी, अपनी ज़िंदगी मौलवियों की सीधी सादी ज़िंदगी होती है। तो मौलाना भी मुस्कुराए। मैंने मौलाना के बेटे से कहा, मैंने कहा मौलाना किसी का भी रिश्ता किसी के साथ भी जोड़ देते, पीछे मुड़ के पूछते नहीं इसका क्या हाल है? तो बोले अभी तक आपने लड्डू मुँह में रखा है। मैंने कहा यार लड्डू ऐसा पकड़ा है कि मुँह में तो रखना ही पड़ेगा। तो फिर मौलाना की तबीयत बहुत ख़राब थी मदीने मुनव्वरा में। फिर हम लोग इंडिया आ गए और उसके बाद वो जॉर्डन में थी, उनकी शूटिंग चल रही थी। 20 में वो वापस आई। फिर मैं अल्लाह की शान उम्रे पे मदीने मुनव्वरा में था, फरवरी के महीने में, लॉकडाउन से कबल। तो उनका मैसेज आया कि मैं आपसे बात करना चाह रही हूँ। 3-4 दफ़ा मैसेज आया। मैं हरम में था तो मैं देख नहीं पाया। फिर मैंने रात में बोले मैं आपसे कुछ बात करना, कुछ मसाइल थे। वो मुझे कहे कि ये मसाइल है, मुझे समझ नहीं आ रहा मेरा क्या होगा। फरवरी का ज़माना था, लॉकडाउन लग गया। उन्होंने अल्लाह से मांगना शुरू किया, कुछ मसाइल थे। मैंने कहा अल्लाह ताला तुम्हें इस मसाइल से, और कोई दूसरे मसाइल नहीं थे, बस वो ज़िंदगी के अंदर सुकून नहीं था, चैन नहीं था। मैंने कहा अल्लाह तुम्हें निकालेगा। जैसे जैसे रमज़ान करीब आता गया, शाबान आता गया, उन्होंने कहा कि मैंने अपने घर में बंद कर दिया है जो टेलीविज़न था। मैंने कहा यार शुरू रखो, क्यों बंद किया? मैंने कहा चलो यार क्या मसला है? बोले बस दिल नहीं होता। रमज़ान आ गया। रमज़ान में माशाल्लाह मामूल के मुताबिक हर साल 2 कुरान ख़त्म होते थे पहले उनके। उस साल उन्होंने 3 कुरान ख़त्म किए। मैंने कहा बड़ा अल्लाह मुबारक करे। रमज़ान के बाद उन्होंने मौलाना को कहा कि मुझे निकाह करना है अनस से। मौलाना का फिर मुझे आया। मैंने क्या मौलाना 2018 से ये 2020 हो गया माशाल्लाह से। मेरे वालिदैन भी मैंने क्या इंतज़ार कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है मैं एक ही बेटा अपने वालिदैन का। तो मैंने क्या मौलाना, बोले नहीं अब होगा। तो फिर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। तो मैंने ठीक है, मैंने क्या जून जुलाई का महीना था और उसी के अंदर 2-3 माह और गुजर गए। मैंने इनको कहा यार, फिर जैसे अल्लाह की तरफ से इम्तिहान भी आता है, जैसा बंदा होता है ना ऐसा इम्तिहान होता है। लेकिन बंदा जमा रहता है ना तो अल्लाह की मदद आती है। बंदे के दिल की नीयत साफ होती है और मजबूत होती है ना, तो अल्लाह ताला की मदद ऐसे आती है। इतना काम आना शुरू हुआ, जैसे लॉकडाउन खुलने गया तो वो जो पता नहीं नौजवान सारे बैठे, मुझे नाम याद रहेगा, खतरों के खिलाड़ी एक शो आता है, पता नहीं यार नौजवान बैठे होंगे, मैंने देखा कभी नहीं है लेकिन वो बताते थे। तो उसकी ऑफर आई। बोले पहले जा चुकी थी और बहुत ज़्यादा। मैंने कहा चले जाओ कर लो आप। मैंने कहा कर लो, हमारा क्या है, 10 दिन की बात है आपकी। बोले नहीं बस नहीं करना। इसके बाद जो इन्होंने वेब सीरीज यानी एक शूटिंग की थी उसका दूसरा पार्ट आना था, उसके लिए वो बहुत ज़्यादा मशहूर हुई थी। तो काम बोले इतना आया कि 17-18 साल की ज़िंदगी में कभी इतना नहीं आया, इतना काम आना शुरू हो गया। मैंने कहा यार कर लो। फिर उन्होंने कहा कि मेरे सर से अपने दुपट्टा कभी नहीं उतारूंगी। मैंने कहा देखो ये बहुत बड़ा फैसला है, ये आसान नहीं है। मैंने कहा आप अपनी ज़िंदगी एंजॉय करो। हमारा दीन किसी को किसी तरीके से बांधना नहीं चाहता। अल्लाह ताला ने हमारे दीन में बड़ी आसानी, बड़ी सहूलत है और बहुत ज़बरदस्त दिया हुआ है दीन। ये दीन अल्लाह ताला मुझे और आपको समझा दे, इसका असल दीन हमें और आपको समझा दे। तो मैंने उनको बोले बस मैंने तय कर लिया। मुझे कहा कि मुझे अनाउंस करना है, मुझे छोड़ देना है। मैंने कहा यार आप सोच लो। मैं टालता रहा। अक्टूबर आ गया। बोला आपने अब नहीं कहा ना तो मैं अपने एतबार से अनाउंस कर दूँगी। मैंने कहा यार खामोखा
کیوں یہ کر رہی ہو؟ بس بولے بس میں نے 17 سالی زندگی کے اندر لوگوں کو اس سے نقصان پہنچایا ہے، تو میرا نیت ہے کہ میں اللہ کے بندوں کی اور انسانوں کی خدمت کروں، دنیا میں بسنے والے ہر انسان چاہے جو بھی مذہب کا ہو، میں اس کے لیے کام آؤں، میں اس کے لیے خدمت کروں۔ لوگ پریشان حال ہے تو میں اس کے لیے خدمت کروں، اور اللہ مجھ سے کام لے گا، مجھے کہ میں ان کے کام آؤں۔ میں بڑا یعنی ارادے نہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس کے اوپر اتارا کہ میں کوئی ہاسپٹل بناؤں، میں اس طریقے سے کچھ کام کروں۔ میں نے کہا یار یہ بہت بڑا فیصلہ ہے۔ 9 اکتوبر تھا، میں نے کہا دیکھو آپ سوچ لو۔ بولے نہیں بس میں نے طے کر لیا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے پھر۔ مغرب کے بعد ڈالا، دوسرے دن اس کو میڈیا نے کور کیا اور چھوڑا۔ میں نے کہا دیکھو یہ بہت بڑا فیصلہ ہے نا، یہ یاد رکھنا۔ بولے نہیں، میں نے کہا بس اللہ میاں خیر کرے۔ اور پھر ایسا وقت گزرتا گیا، نومبر آ گیا تو مجھے بزرگوں نے، میں نے مولانا سے مشورہ کیا، مولانا کہ بس نکاح کرنا ہے۔ پھر بزرگوں کے مشورے سے نکاح ایسے ہوا کہ آپ یقین نہیں کرو گے، میرے بہنوئی نے میرا ایک جوڑی کپڑا تیار کیا، مجھے پتا بھی نہیں تھا میرا جمعہ کو نکاح ہے، جمعرات کو میرے پاس کپڑا نہیں تھا۔ میں نے کہا بس ہو جانا ہے، جا کے مسجد میں بیٹھ گیا۔ حضرت مولانا احمد لاڈ صاحب کو بہن مسجد میں شروع تھا، مولانا لے کے گئے، میں باتھ روم میں تھا، تیار ہو رہا تھا، یعنی وہ سچویشن میں نکاح ہوا ہے۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتلاؤں کہ جو آدمی معمولات کا اور اعمال کا پابند ہوتا ہے نا، اللہ کے ساتھ اس کی اتنی مدد ہوتی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، اور اللہ اس کے کام بنا دیتا ہے۔ دوسرے دن، ہفتے والے دن، ہمارا چھوٹا سا ایک ولیمہ تھا، کیونکہ کووڈ کا زمانہ تھا تو ہم نے 100-150 کے درمیان میں جو گورنمنٹ کی گائیڈ لائنس تھی اس کے اعتبار سے ہم نے گھر والوں کے درمیان میں، دوستوں کے اندر چھوٹا سا ایک ولیمہ کیا۔ تو شام کے وقت تھا تو ظاہر سی بات ہے تیاری ہوتی ہے، گھروں کے اندر مہمان ہوتے ہیں، تھوڑے بہت 10 مہمان بھی ہو جاتے تو مستورات میں یہ ہوتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے دلہن وہ خود تھی، اس نے اس کی سورہ واقعہ پڑھی ہے، سورہ رحمان پڑھی ہے، سورہ سجدہ پڑھی ہے۔ آج جب عشاء کے بعد فارغ ہو تو مجھے کہنے لگی مجھے سورہ رحمان سورہ واقعہ پڑھنے کا، مولوی کھڑا ہو جا تو بھی اب چپ چاپ، اب کوئی رستہ ہی نہیں ہے۔ میں نے کہا 1:30 بج رہا ہے، کل پڑھ لیں گے، چھوڑو نا۔ میں نے کہا ابھی سو جاؤ، نماز تو پڑھ لی ہے۔ بولے نہیں یہ تو پڑھنا ہے۔ میں نے کہا اللہ میاں خیر کرے۔ تو خلاصہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ جب دل میں ڈال دیتا ہے اور تھام لیتا ہے نا تو اللہ پھر کام بھی ایسا لے کے آئے، لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے، عزت ڈال دیتا ہے۔ ہماری ایک بہن ہے انڈسٹری میں، ان کا نام میں نہیں لوں گا، وہ یعنی اتنی مشہور ہے اور ماشاءاللہ سے وہ یعنی ہر وقت کسی بھی طریقے سے لائن میں رہتی ہے۔ تو ان کو میسج کرنے لگے کہ یار آپ گاڈ کی اینجل ہو، آپ میرے لیے دعا کرو کہ اللہ میرے لیے بھی اچھا کر دے، اور آپ کو دیکھ کے بڑا اچھا لگتا ہے، سکون آتا ہے۔ تو میں نے ان کو کہا کہ آپ اس سے ملو، تو مجھے کہتی ہے کہ سنا پہلے مجھے ایسا لگتا تھا کہ آپ نے یہ چھوڑ دیا، آپ کی دنیا ختم ہو گئی، یعنی اب آپ کا سارا کچھ ختم ہو گیا، لیکن ایسا لگتا ہے کہ ماشاءاللہ آپ بہت اچھی دنیا میں چلی گئی ہو، اور آپ بڑی خوبصورت لگتی ہو، اور ماشاءاللہ آپ کی اللہ تعالیٰ نے نور ڈال دیا ہے، زبان میں تاثیر ڈال دی ہے، اور پھر اور کوئی بات کہہ دی ہوگی تو 4 دن کے بعد اس بات اللہ تعالیٰ نے سچ کر دی اور ان کا کام ہو گیا، تو لوگ آنا شروع ہوئے۔ تو پتہ یہ چلا کہ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے اندر وہ صلاحیت رکھی ہے، لیکن اس صلاحیت کو ہم کھولیں اور اللہ کے آگے مانگے کہ اللہ میرے اور آپ سے ایسا کوئی کام لے لے کہ جو ہماری آخرت کا ذریعہ بن جائے۔ دنیا 4 دن کی ہے، یہ کورونا کے زمانے میں سب کو پتا چل گیا کہ یعنی کوئی بتا نہیں سکتا کہ میں اتنا وقت رہوں گا اور میں ایسا کروں گا اور میں ایسا کروں گا۔ ارادہ کرنا اور اللہ سے مانگنا ہمارے ہاتھ میں، اس کو پورا کرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔